अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत व आफियत से होंगे। इससे पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की जिंदगी से मुतल्लिक कुछ 5 बहुत ही जबरदस्त हकायक यानी खुफिया राज आप लोगों के साथ शेयर किए थे। ये उस वीडियो का पार्ट 2 है और इसमें मैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की जिंदगी से रिलेटेड कुछ 5 मजीद खुफिया राज, कुछ 5 मजीद हकायक आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और ये भी उम्मीद करता हूं कि ये हकायक भी आप लोगों में से बहुत कम लोग जानते होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने उन राजों की जानिब जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की जिंदगी से ताल्लुक रखते हैं। नंबर 6 पे मैंने जिस राज को आप लोगों के लिए सेलेक्ट किया है वो ये है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा से पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो मकातब फिक्र के बड़े बड़े उलमा किराम हैं वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा से खुफिया मुलाकातें तो करते हैं लेकिन सबके सामने आकर इस बात का बरमला इजहार नहीं करते। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा से बहुत बड़े बड़े उलमा पाकिस्तान के अलहदगी में मुलाकातें करते हैं, सीक्रेटली इनसे मिलते हैं, इनके मिशन को पसंद करते हैं और इनसे ये कहते हैं कि आपका मिशन बिल्कुल सही है, दुरुस्त है, लेकिन हम ओपनली आपका साथ नहीं दे सकते। इससे बहुत सारे मसाइल पैदा होंगे और ख़ास तौर पर हमारी ज़िंदगियों से रिलेटेड, हमारी औलादों से रिलेटेड बहुत बड़े बड़े मसाइल पैदा हो सकते हैं, लिहाजा हम आपके इस मिशन में ओपनली आपका साथ नहीं दे सकते। ये गलत है। मैं ये समझता हूँ कि उन उलमा को सामने आना चाहिए और इस्लाम की सही तशरीह लोगों के सामने रखनी चाहिए और इसके बाद अगर लोग आपकी बात नहीं मानते तो फिर आपको उनसे बरात का इजहार करना चाहिए, ऐलान करना चाहिए कि हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का साथ देते हैं और आज के बाद हम आपको कुरान और हदीस के अलावा कोई बात जो है वो नहीं बताएंगे। अगर ये उलमा चाहते हैं कि हम अपनी दुनिया और आखिरत को बेहतर बना लें तो फिर उन्हें अवामुन्नास को सही इस्लाम जो है वो बताना चाहिए मसाजिद के अंदर मेंबर रसूल पे खड़े होकर। तो ये छठा राज था जो बहुत बड़ा राज है। मैं ये समझता हूँ कि उलमा को आगे बढ़कर इस्लाम की सही मानों में जो है वो तशरीह करनी चाहिए। नंबर 7 पे जिस राज को मैंने सेलेक्ट किया है आप लोगों के लिए वो ये है कि इस्टेब्लिशमेंट ने यानी जनरल फैज हमीद साहब जब ऑन ड्यूटी थे तो अक्सर औकात उन्होंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को ये ऑफर्स की हैं कि हम आपको वजारत मजहबी अमूर का ओहदा देंगे अगर आप इमरान खान का साथ दें और उनकी जो कैंपेन चल रही है उनके साथ आप आकर खड़े हो जाएं, उलमा को अपने साथ आप मिलाएं तो वजारत मजहबी अमूर हम आपको ऑफर करेंगे। ये एक बड़ा ओहदा इनको ऑफर किया गया और साथ ये भी कहा गया कि इस ओहदे के बाद आपको बहुत सारी सहूलियात मिलेंगी, खास तौर पर आपकी जो सिक्योरिटी के प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व हो जाएंगे, पे आपकी अच्छी हो जाएगी, घर आपको मिल जाएगा सरकार की जानिब से। सो आपके बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो है वो आसानी के साथ जो है वो सॉल्व हो सकते हैं। लेकिन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने यह कहकर इनकार कर दिया कि अगर आप ये सारी सहूलियात देते हैं तो फिर अपनी मर्जी का दीन भी आप उलमा के मुंह से उगलवाते हैं और फिर उलमा को आप ब्लैकमेल करते हैं और उनको फंसा लेते हैं। सो मैं आपके इस जाल में नहीं फंसूंगा। सो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने इस बड़े ओहदे को लेने से जो है वो इनकार कर दिया। इसके अलावा जो 8वें नंबर पर जो मैंने आप लोगों के लिए एक राज जो है वो सिलेक्ट किया है वो ये है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने अपनी बीवी को एक 7 मरले का प्लॉट भी गिफ्ट किया हुआ है। जब इन्हें रिटायर किया गया, रिटायरमेंट का जब मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा नंबर 9 पे, तो आप देखिएगा कि रिटायर किस तरीके से किया गया वो नंबर 9 पे आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। तो जैसे ही आप रिटायर होते हैं उससे जो आपको जो आपके एरियर्स मिलते हैं, जो पैसा आपको मिलता है, सो उस पैसे से आपने अपनी फैमिली को और खास तौर पर अपनी वाइफ को 7 मरले का प्लॉट भी जो है वो गिफ्ट किया। नंबर 9 पे जिस राज को मैंने आप लोगों के लिए सेलेक्ट किया है वो ये है उनकी जबरी रिटायरमेंट। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा 19वें ग्रेड के नेस्कॉम में एक ऑफिसर थे जिसका पुराना नाम एटॉमिक एनर्जी कमीशन था। उसमें अब अच्छे खासे बड़े ओहदे पर फाइज थे। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब फरमाते हैं कि अगर मैं खुद रिटायरमेंट लेना चाहता तो मुझे कभी भी गवर्नमेंट रिटायर ना करती, लेकिन पाकिस्तान की खुफिया तंजीम जो थी वो हमारी जो सिक्योरिटी रिपोर्ट्स तैयार कर रही थी। सो मेरे ऊपर जो ऑफिसर था वो एक कट्टर बरेलवी मकातब फिक्र से था। सो उसने मेरे खिलाफ रिपोर्ट शाया की कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का देवबंद की एक कालुदम जमात है उसके साथ इनका ताल्लुक है, लश्कर झंगवी के साथ। सो जो है वो आर्मी कानों की कच्ची होती है। सो आर्मी ने मुझे बुलाया और साथ मुझसे ये कहा कि आप जो है वो रिटायरमेंट लें। सो मुझ पर चूंकि ये दाग था मैंने केस कर दिया इस्लामाबाद की हाई कोर्ट में। शौकत अजीज साहब की अदालत में मैं ये केस करता हूँ, फिर शौकत अजीज साहब रिटायर हो जाते हैं, मेरा केस फिर अतहर मनिल्ला के पास चला जाता है, वो भी चीफ जस्टिस बने बाद में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के।
اور پھر مجھے میرے ایک دوست نے سمجھایا کہ یار شاید اللہ نے تمہیں اس کام کے لیے چن لیا ہے، سو تمہیں ریٹائرمنٹ لے لینی چاہیے. اگر فوج کہہ رہی ہے تو تمہیں ریٹائرمنٹ لینے کے بعد اسی کام کو فوکس کرنا چاہیے، اللہ کے دین کو صحیح معنوں میں لوگوں تک پہنچانے کے کام کو جو ہے وہ اچھے طریقے سے تم انجام دو. سو پھر میں نے ریٹائرمنٹ لی اور اس کے بعد پھر میں نے پراپرلی اس کام کا جو ہے وہ آغاز کیا، جو آج الحمدللہ کافی ممالک میں اور خاص طور پر پاکستان میں بہت زیادہ جو ہے وہ پھیل چکا ہے. نمبر 10 پہ جو راز آپ لوگوں کے لیے میں نے سلیکٹ کیا ہے وہ یہ ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا کو پاکستان کے کسی سیکیورٹی ادارے کی جانب سے کبھی یہ کال نہیں آئی، کبھی یہ نوٹس نہیں آیا کہ آپ اپنا پلیٹ فارم بند کر دیں. آپ لوگوں میں جو ہے وہ غلط باتیں پھیلا رہے ہیں، آپ لوگوں میں پولرائزیشن کر رہے ہیں، آپ لوگوں کا ایمان خراب کر رہے ہیں. اس قسم کا کوئی نوٹس انجینئر محمد علی مرزا کو نہیں آیا. اور اس کے پیچھے بھی ایک بہت بڑا راز ہے، وہ یہ ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا لوگوں کو کوئی اپنے پاس سے بات نہیں بتاتا. جب بھی آپ اس کی کوئی بھی ویڈیو اٹھا کر آپ سنیں انجینئر محمد علی مرزا کی، آپ کو اس میں یا تو قرآن نظر آئے گا اور یا اللہ کے نبی کا فرمان نظر آئے گا، یعنی احادیث ملیں گی آپ کو، اور وہ بھی صحیح احادیث ملیں گی. کوئی ضعیف حدیث اس بندے کے منہ سے نہیں سنیں گے آپ. تو جب آپ ایک قرآن اور حدیث بیان کر رہے ہیں، اصل دین جب لوگوں کے سامنے رکھ رہے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ پڑھا لکھا انسان اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا. جس کی وجہ سے پاکستان کے جو سیکیورٹی ادارے ہیں انہوں نے کبھی انجینئر محمد علی مرزا کو کسی قسم کا نوٹس جو ہے وہ نہیں دیا. تو یہ 10 حقائق میں نے پورے کر دیے، 10 راز. اب 11واں زبردست راز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. یہ میری طرف سے آپ کو ایک گفٹ ہے. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ انجینئر محمد علی مرزا بابوں کی رسپیکٹ نہیں کرتا، تو انجینئر محمد علی مرزا ان بابوں کی رسپیکٹ کرتا ہے جنہوں نے دین کے لیے اور پاکستانی عوام کے لیے کچھ واقعی صحیح معنوں میں خدمات سر انجام دی ہیں. جیسے کہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، ان کی مغفرت فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. انجینئر محمد علی مرزا ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کے شاگرد رہے ہیں. انجینئر محمد علی مرزا کا ایکسیڈنٹلی ساہیوال جانے کا اتفاق ہوتا ہے، اور جو ڈاکٹر اسرار احمد صاحب ہیں ان کا تعلق بھی چونکہ ساہیوال سے ہے، سو ان کی وہاں پہ ایک مسجد میں ملاقات ہوتی ہے جس سے انجینئر محمد علی مرزا بہت زیادہ عقیدت اور احترام سے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب سے ملتے ہیں. اور بہت ساری تقاریر میں انجینئر محمد علی مرزا نے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی یا اور ان سے ریلیٹڈ جو دیگر بہت سارے علماء کرام ہیں ان کی بہت زیادہ تعریفیں بھی کی ہیں، جیسے مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ. اور اس کے علاوہ اور بہت سارے علماء ہیں جن کی آپ تعریفیں بھی کرتے ہیں، چونکہ یہ وہ بابے ہیں جن بابوں نے دین کے لیے اور پاکستانی قوم کے لیے بہت بڑے کارنامے بھی سر انجام دیے ہیں، کتابیں بھی لکھی ہیں اور اسلام کی زبردست جو ہے وہ تشریح بھی کی ہے. سو یہ کچھ حقائق تھے جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے. اب اگین میں آپ لوگوں سے کہوں گا کہ اگر کوئی انجینئر محمد علی مرزا کو قادیانی سمجھتا ہے، مرزائی سمجھتا ہے، تو پھر میں اسے یہ سجیسٹ کروں گا کہ آپ ان کی 5-7 ویڈیوز کو سنیں، لیکن اپنے ذہن سے اس لیبل کو اتار کے آپ نے سننا ہے کہ آپ کا کس مکاتب فکر سے تعلق ہے، آپ سنی ہے، بریلوی ہے، دیوبندی ہے، شیعہ ہے، کون ہے. آپ نے اپنے اوپر سے یہ لیبل اتار کر ان کی بات کو سننا ہے. اور اگر یہ بندہ قرآن اور حدیث کی بات سنا رہا ہے تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان کی بات کو ماننا چاہیے اور ان کو سپورٹ کرنا چاہیے. امید کرتا ہوں کہ ان تمام باتوں سے آپ کے نالج میں اضافہ ہوا ہوگا. ابھی تک اگر آپ میری اس ویڈیو کو سن رہے ہیں تو پھر میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ میرے اس چینل کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں اور مجھے اپریشیٹ بھی کیجیے گا نیچے میسج لکھ کر. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سب کچھ اچھا لگا ہوگا. آپ سب اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.